تکبیر جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام ara program tena tihano yo sangata da kula da shukriya ada kiwa aur noshke na makhluki da pani khawa aur balochistan na aur khas taur ke pakistan na ke ba khuda na nagar kul rawana aur islamabad ke anna mulkana mahangai na khilaf anna mulkate आरा तरीका थे कादियानी थे अतिंग ना कोशिश मन्नी का थी और आरा जबरदस्ती का तरीका थे असे वजीर आजम उस नाराजी है मुसल्लत करे ना नमोना खातेर नहीं का चुम बाजिंगा बंदा वाक दापानी ख्वारा कि शायद कि जी पाकिस्तान है नुकसान है नुमादा जलसा जुलूसन अरे बदबख्ताक नन पाकिस्तान ने बचाए फो का कुन और पाकिस्तान ने जोड़ करो का कुन अरा बंदा अरा ग्राय तेनर जोड़ के वो दे छुवक नुकसान है तिंका पाकिस्तान अरा के इमरान खान ने इरादे दाद कुफरिस्तान जोड़ करोट इमरान खान ने अमो इरादा गाते मिश्ती मिलाफिंग की दान नौजवान आक दान नौ निहाल आक दान मुसलमान आक पेश तमानो कनाजी दोस्त आक ऐनो 25 अक्टूबर है 27 अक्टूबर है हिंदुस्तान کشمیری مسلمان تزیه ظلم کرے سوس کشمیر بزور بازو قبضہ کرے سوس افتاد سال کشمیر نے مسلمان اب جد و جہد کرے ہندوستان نا زیر اتمام مقبوضہ کشمیر نا مقبوضہ حیثیت سا او دے متنازع زمین سا او جاگا نا مسلمان کشمیر نا باشندہ آتا اختیار سا اقوام متحدہ نا قرارداد اک موجود سورہ کی کشمیری देर सुन रहेंगे रा आराड रहेंगे रा उसे दार राय अलोई ऐसा लेकिन ननादा बुजदिलिंगा वजीरे आजम दाखाम ना गद्दार वजीरे आजम दाइना ट्रंप तुम मिला कश्मीरी मोदी नजीर सौदा करे तकबीर जमियत उलमा इस्लाम जमियत उलमा इस्लाम तकबीर जमियत उलमा इस्लाम